अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 17 था 23 अगस्त 2015 का अहवाल बताने के लिए चौथे और आखिरी हिस्से में आपके सामने हाजिर हैं और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज जद्दी से कैप्रिकॉन मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम ज़ारा जोहल तमाम जायचा के 11वें घर में रुजत की हालत में मौजूद रहते हुए आपकी जो ख्वाहिशात हैं यकीनन उनमें थोड़ा अल्तवा हो सकता है, ताख़ीर हो सकती है और देरीना दोस्तों से तल्ख तजर्बात जो है वो आप तक पहुंच सकते हैं। यानी आपका कुछ गिव एंड टेक गलत हो सकता है, लेन देन के मामला गड़बड़ हो सकते हैं या कोई बातचीत का कोई क्रॉस टॉक जैसा मामला भी सामने आ सकता है। इसलिए अपने आप को बचाइएगा, मुहतात रहिएगा और अगर ज़्यादा आपके जहन पे दबाव आ जाए, वहम हो तो सदका जरूर दीजिएगा। 16 और 17 अगस्त को जायचा के 9वें घर में ही अतारत जो है उसका शर्फ होगा, जिसकी वजह से आपको खुशियां नसीब हो सकती हैं और इंश्योरेंस क्लेम या कानूनी उमूर से मुतल्लिका जो मामला हैं उनकी वजह से आपको माली फवाइद भी हासिल हो सकते हैं। 22 और 23 अगस्त को शम्सुल तरबी की वजह से आपको अपने फैसले करते हुए और अमली इकदाम करते हुए जल्दबाजी से गुरेज करना चाहिए। अगर आप जज्बाती हो गए, जल्दबाजी का शिकार हो गए तो यकीन कीजिएगा बगैर किसी कैलकुलेशन के आपको खुद अंदाजा हो जाएगा कि आपने गलत कर लिया और आपका नुकसान हो सकता है। इसलिए अपने आप को बचाइएगा और अपने मुखलिस दोस्त अहबाब के साथ साथ अपने बुजुर्गों से ज़रूर मुशावरत कीजिएगा और इन द एंड सदका खैरात ज़रूर कीजिएगा। बहुत सारी मुश्किलात आपकी टल जाएंगी। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 17 अगस्त को अपनी लिमिट्स के अंदर रहते हुए आप अपने मामलात को बेहतर तौर पर हल कर सकेंगे। 18 अगस्त को शरीककार और औलाद के कामों पर जो है थोड़ा पैसे खर्च हो सकते हैं क्योंकि कुछ तफरीही अंसर भी हो सकता है, कुछ बाकी मामलात भी ऐसे हैं जो कि लग्जरी का हिस्सा हैं, तो इसलिए अगर आप थोड़ा कंट्रोल कर लेंगे तो यकीनन कम खर्च होगा, वरना फिर जो होगा वो आपके सामने आ जाएगा। 19 अगस्त को बुजुर्गान दीन से रूहानी फैज़ का हसूल मुमकिन होगा, बल्कि ये फैज़ आपको मिल भी सकेगा। 20 अगस्त को अगर आप रूहानियत में हैं या ऑलरेडी इसी फील्ड में अपने आप को लेके चल रहे हैं तो यकीनन आपके दर्जात बुलंद हो सकते हैं, आप बेहतरी की तरफ जा सकते हैं, अपने आप को बहुत बेहतर पोजीशन में महसूस कर सकते हैं। 21 अगस्त को आपके जो हासिदीन हैं खुद वो खुद शर्मिंदा हो जाएंगे, अपने आप पर उनको शर्म आ सकेगी और कुछ थोड़ा सा अगर कोई सेंसिटिव लोग भी उसमें शामिल होंगे जो गलतफहमी के शिकार हैं तो वो आपके सामने उसका इजहार भी कर पाएंगे। 22 अगस्त को किसी नेक काम पर या नेकी के काम में शिरकत करके या रकम खर्च करके आपको रूहानी खुशी जो है उसका हसूल मुमकिन हो पाएगा। 23 अगस्त को आप खासे मिच्योर होंगे, आपकी सोच में पुख्तगी आ सकेगी। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए 7 असरात का हामिल दिन तो कोई नहीं है, लेकिन एहतियात तलब दिन जो मौजूदा हफ्ते में आपके लिए वो 21 अगस्त का हो सकता है। 21 को थोड़ा मुहतात रहिएगा। बुर्ज दलुफ एक्वेरियस मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम ज़ारा जोहल तमाम बदतस्मा यानी फाइनेंशियल हाउस जायचा के 10वें घर में हालत रुजत में रहते हुए आपके करियर और कारोबारी उमूर में मुहतात रहने की तंबीह करता रहेगा और किसी भी काम को अंजाम देने से पहले मुखलिस दोस्त साहबाब के साथ साथ अपने बुजुर्गों से मुशावरत यकीनी बनाइएगा। जबकि आपका ज़ैलिया यूरेनस भी तमाम बैतुल अक़रबा यानी जायचा के 3रे घर में केतु के हमरा मौजूद होगा और इसकी वजह से अंदरून मुल्क सफ़र कोई अगर आ जाए, लोकल सफ़र, तो यकीनन उसका आगाज़ आपको सदका देकर करना होगा या उस सफ़र को थोड़ा पेंडिंग कर देना होगा, उसको लिंगर ऑन करना होगा, मौखर कर दीजिएगा। लेकिन ऐसे कामों में अपने अजीज़ अकरबा से या बहुत करीबी जो दोस्त हैं उनसे उम्मीदें नहीं रखिएगा, पूरी नहीं हो पाएंगी और फजूल में अपने जो है फिर ताल्लुकात ख़राब नहीं कीजिएगा। बैतुल ज़ौज जो जायचा का 7वां घर है उसमें 22 अगस्त तक जो सितारा मुश्तरी जो है वो 8वें घर से यहाँ आके क़याम पजीर था, जबकि जब वो यहाँ से निकला तो यकीनन आपके बहुत सारे विरासती, कानूनी और इंश्योरेंस और क्लेम से मुतल्लिका उमूर में आपको फ़ायदा पहुँचा चुका था। जबकि 19 और 20 अगस्त को मुश्तरी की जो पोजीशन होगी वो आपके लिए मुनफरिद ख्यालात जो है उसका इजहार करना आसान बना सकेगी, नए आइडियाज़ में आपको फेवर करेगी, जबकि खुद एतमादी से मामलात को अंजाम तक पहुंचाने में भी आपको सितारों के असरात हासिल रहेंगे। और अगर आप हिम्मत करें, थोड़ा सोचो विचार से काम लें और संजीदगी इख्तियार करें तो यकीनन अपना शख्सी वक़ार के साथ साथ अपनी ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त भी ला सकेंगे। 22 और 23 अगस्त जो है ये 2 दिन, इन 2 दिनों में अपने
جو الفاظ ہیں ان کا چناؤ کرنا، ان کا ادائیگی کس ٹائم پہ کون سے الفاظ ادا کرنا چاہیے، اور اپنے غصے اور جذبات پر قابو پانے کی جو کوشش ہے وہ بھی فائدہ مند رہے گی. اور ان ہینڈ آپ کو حسب توفیق صدقہ خیرات ضرور کرنا چاہیے تاکہ جو چیزیں آپ کی سمجھ میں نہ آئیں وہ غیب سے آپ کی مدد ہو جائے. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 17 اگست کو آپ پہلے سے زیادہ بہتر طریقے سے بہت ساری چیزوں کو سیکھ سکیں گے، سمجھ سکیں گے. 18 اگست کو کامیابی کے یقینی حالات آپ تک پہنچ پائیں گے. 19 کو آپ بہت کچھ کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے یا کرنے کی کوشش کریں گے. 20 اگست کو اپنی بساط سے بڑھ کر اپنی ہمت سے زیادہ کام کرنے کی کوشش نہیں کیجیے گا. 21 اگست کو کام کی وجہ سے یا ذہنی دباؤ کی وجہ سے آپ کی صحت خراب ہو سکتی ہے. 22 اگست کو بہن بھائی عزیز و اقارب آپ کی پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں. 23 اگست کو کاروباری امور میں سرمایہ کاری جو کرنے سے گریز کیجیے گا ورنہ نقصان ہو سکتا ہے، یعنی آپ کو محتاط رہنا ہوگا، انویسٹمنٹ نہیں کرنا ہوگی. موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سات اثرات کا آمدن تو کوئی نہیں ہے، لیکن ممکنہ طور پر منفی اثرات کے آمدن یا احتیاط طلب دن جو 21 اور 22 اگست کے ثابت ہو سکتے ہیں. برج حوت پائسس. موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مشتری 12 تا 31 اگست ذائچہ کے 7ویں گھر یعنی بیت الزوج میں قیام پذیر ہوگا، جس کی وجہ سے شریک حیات اور شریک کار یعنی بزنس پارٹنر اور لائف پارٹنر دونوں کی مدد اور تعاون کا حصول آپ کو ممکن ہو پائے گا اور مشترکہ کاموں میں آپ کو فائدے مل سکیں گے. جبکہ شادی کے خواہش مند جو افراد ہیں برج حوت سے متعلقہ یقیناً ان کو اچھے رشتے بھی مل سکیں گے. اور خاص طور پر 16-17 اگست کو جو بیت الارض اور بیت الزوج کے مشترکہ حاکم عطارد کا شرف جو ہے وہ سامنے آئے گا تو یقیناً آپ کو بہت سارے شراکتی کام جو ہے وہ مل سکیں گے یا آپ کے شراکتی کاموں میں مزید ترقی ہو سکے گی اور شریک حیات کا بھرپور تعاون بھی آپ کو حاصل رہے گا. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 17 اگست کو آپ کے کئی ایک بگڑے ہوئے کام جو ہے وہ بہتر ہونے کی وجہ سے یا درست ہونے کی وجہ سے آپ کا حوصلہ بڑھ سکے گا. 18 کو آپ کا کوئی رکا ہوا کام جو ہے وہ اس کو آگے بڑھانے کے لیے یا اس کی تکمیل کرنے کے لیے آپ کو کسی خاص فرد کی یا کسی خاص تعلق کی ضرورت پیش آ سکتی ہے. جھجکیے گا مت، اپنے ریسورسز ضرور استعمال کیجیے گا تاکہ آپ اپنی منزل کو حاصل کر پائیں. 19 اگست کو بحث و تکرار سے گریز کیجیے گا ورنہ تعلقات میں بگاڑ کا اندیشہ حقیقت بن سکتا ہے. 20 اگست کو مسائل اور پریشانیوں میں اضافے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا، اس لیے بی کیئرفل. کوئی نیا معاملہ آگے نہیں بڑھائیے گا یا عرف عام میں کوئی ایسا نیا پنگا نہیں کیجیے گا جو آپ کے فائنینشیل لاس کا باعث بن سکے. 21 اگست کو بہت زیادہ محتاط رہیے گا، بولنے میں محتاط، خاص طور پر احتیاط برتیے گا کیونکہ آپ کے جو قریبی دوست احباب ہیں یا آپ کی دوستی کا جو حلقہ ہے اس میں کچھ غلط فہمیاں آپ کے الفاظ کی وجہ سے جنم لے سکتی ہیں. 22 اگست کو فیصلے کرتے وقت محتاط رہیے گا تاکہ بعد میں کسی طرح کا پچھتاوا لاحق نہ ہو سکے. 23 اگست کو کوئی سیر و تفریح کا پروگرام بنا لیجیے گا ورنہ کیونکہ کام میں تو آپ کا دل لگے گا نہیں، تو یہ نہ ہو آپ نے سینئرز کے ساتھ بھی کام خراب ہو جائے اور آپ کا دل برا ہو جائے. موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعادت یا منفی اثرات کا حامل کوئی نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا. عامر میاں اور اسٹوک کو اجازت دیجیے گا. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی اسٹار مومنٹس، نئے حالات و واقعات اور کچھ نئی تاکیدی یا انتباہی باتوں کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.